बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान हूँ। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के चीफ सिकंदर सुल्तान राजा साहब को सदर मुमलिकत आरिफ अलवी साहब ने ख़त लिखा कि आप 90 दिन के अंदर इंतखाबात करवाने के पाबंद हैं और इस हवाले से मैं इंतखाबात की तारीख देने के हवाले से आपसे मुलाकात करना चाहता हूँ। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा साहब ने जवाबी ख़त में लिखा कि आप इलेक्शन की तारीख देने के पाबंद नहीं हैं, मैं आपसे मुलाकात नहीं करूंगा, ना मेरा जो है वो ऑफिस का कोई नुमाइंदा आपसे मुलाकात करेगा। हम आपकी इंस्ट्रक्शंस, आपकी हदायत के मुताबिक चलने के पाबंद नहीं हैं, आप इंतखाबात की तारीख नहीं दे सकते। सदर मुमलिकत साहब की जो इज़्ज़त है वो खाक में तो मिलनी थी। देखें, ये पहले इन्होंने पंगा लिया कि एक सुप्रीम कोर्ट के जो हाजिर सर्विस जज हैं, जो अब चीफ जस्टिस होंगे सितंबर के अंदर, काजी फाइज ईसा साहब, उनके खिलाफ एक सदारती रेफरेंस भेजा सुप्रीम कोर्ट को, उसमें भी इनका मुंह काला हुआ। उसके बाद जो नैब कवानीन में तरमीम थी, उस बिल का इन्होंने रोला डाला, उसमें भी इनका मुंह काला हुआ। फिर ये जो सदर मुमलिकत हैं, वैसे मैं हैरान हूँ कि यार ये जो शख्स ज़हनी तौर पर बीमार है, ज़हनी तौर पर ये शख्स बीमार है। मैं आपको फिर कह रहा हूँ, ये ज़हनी तौर पर ये शख्स बीमार है, इसका ज़हनी तवाज़ुन ठीक नहीं है। और फिर इस शख्स ने क्या किया कि अपने सेक्रेटरी के ऊपर इल्ज़ाम लगा दिया, मुद्दा उस पर डाल दिया कि जी वकार अहमद जो था वो इसमें इन्वॉल्व था, मेरा स्टाफ जो है वो मुझे लाइलम रख रहा था। ये देखें, ये शख्स जो सदर मुमलिकत की कुर्सी पर फायज है, वो कहता है कि जो आर्मी एक्ट जो बिल था उसके ऊपर जी सदर मुमलिकत जैसा शख्स कह रहा है कि मैं लाइलम था, मुझे पता ही नहीं था, मेरे स्टाफ ने मुझे लाइलम रखा इन चीज़ों से। तो हैरानगी तो देखें इन बातों के ऊपर हो रही है कि जिस तरह की ये बातें कर रहे हैं ये सदर मुमलिकत साहब, और जिस तरह की ये डंडियां मार रहे हैं, अब इनको कौन कहेगा? आर्मी एक्ट और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के ऊपर ये कहा कि जी मुझे तो पता ही नहीं था हो क्या रहा था इस मुल्क में, तो वो सिग्नेचर्स पता नहीं किसने कर दिए और वो ऑटोमेटिकली बिल बन गया, वो बिल भी बन गया। उसके बाद फिर इमरान खान साहब चूँकि साइफर केस में मुलजिम नामजद हैं, तो उनको बचाने के लिए मौसूफ आए मैदान में और उन्होंने सारा मुद्दा एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर डाल दिया कि जी ये जो आर्मी एक्ट एंड ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट जो दो बिल्स थे, इस पर तो मैंने दस्तखत नहीं किए। तो फिर किसने किए? हजूर आला, ये दस्तखत किसने किए? मोहतरम, ये दस्तखत किसने किए? ये बताते आप। तो अब जी खत जो है, जो सदर मुमलिकत ने ख़त लिखा था चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा को, उस ख़त के जवाबी ख़त में, उस ख़त के जो है वो जवाब में एक और ख़त लिखा गया और सदर मुमलिकत आरिफ अलवी साहब ने जो ख़त लिखा था उसके जवाब में चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा ने आरिफ अलवी को ख़त लिखा और उस ख़त के मुताबिक वज़ीर आज़म की एडवाइस पर आइन के आर्टिकल 58(1) के तहत असम्बली तहलील हुई है। इलेक्शन एक्ट के सेक्शन 57 में तरमीम हो चुकी है। इसके मुताबिक सदर इलेक्शन की तारीख के तयन का इख्तियार नहीं रखते, इलेक्शन की तारीख के तयन का इख्तियार नहीं रखते। ये चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा ने जो सदर मुमलिकत को ख़त लिखा वो पढ़कर सुना रहा हूँ। फिर वो कहते हैं कि इसके मुताबिक सदर इलेक्शन की तारीख के तयन का इख्तियार नहीं रखते। सदर मुमलिकत का इख्तियार उस वक्त इस्तेमाल होता जब सदर आइन के आर्टिकल 58(2) के तहत असेंबली तहलील करें तो ही इलेक्शन की तारीख मुकर्रर कर सकते हैं। अगर असेंबली वज़ीर आज़म की एडवाइस पर तहलील हो, अगर असेंबली वज़ीर आज़म की एडवाइस पर तहलील हो तो फिर इलेक्शन की तारीख मुकर्रर करने का इख्तियार इलेक्शन कमीशन को है। ये जो है ना, ये जवाब चिट्टा साफ इंकार मिला सदर मुमलिकत आरिफ अलवी साहब को, लेकिन उसके बावजूद भी अगर वो ये नहीं समझते तो सर इसका मतलब फिर उनसे बड़ा अहमक और उनसे बड़ा जाहल कोई नहीं है। वो जिस कुर्सी पर, जिस मनसब पर बैठे हैं, वो उस कुर्सी की, उस मनसब की तौहीन कर रहे हैं, वो उसकी लाज रखने की बजाय उसकी तौहीन कर रहे हैं। पहले उन्होंने आर्मी को बदनाम करने के लिए सारा कुछ किया, इससे पहले वो जुडिशरी को बदनाम करने के लिए ये सदारती रेफरेंस लेकर आए, फिर उसके बाद अब ये मौसूफ जो हैं वो इलेक्शन कमीशन जैसे कायनी इदारे को जो अदालती इख्तियार रखता है, जिसके पास अदालती इख्तियारात हैं, जिसके पास अदालती इख्तियारात हैं, जो अरकान पार्लियामेंट को नाहल करने का भी इख्तियार रखता है, उस आइनी इदारे को मुतनाज़ बनाने के लिए, उसको कंट्रोवर्शियल बनाने के लिए मौसूफ क्या कर रहे हैं, मैदान में आए और उन्होंने कहा कि जी इलेक्शन की तारीख का ऐलान करना है। एडा तो मामा
ایڈا تو ماما کہ تو آ کے یہ کہے کہ جی میں الیکشن دی تاریخ دا اعلان کرنا. صدر مملکت صاحب, یہ آپ اپنے کانسٹیٹیوشنل رول کے ساتھ غداری کر رہے ہیں, یہ آپ اپنے آئینی رول کے ساتھ غداری کر رہے ہیں, یہ آپ غلط کر رہے ہیں. یہ آپ کا رول آپ کو اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ آپ بلا وجہ ہر کیس میں آ کے ٹانگ اڑائیں. پہلے آپ نے جتنے بھی بلز تھے ان کو روکنے کے لیے آپ نے کیا کیا, جب وہ شہباز شریف کی حکومت تھی اس وقت بھی یہ کرتے تھے نا. تو یہ وہ جو ہے نا وہ ایویں سنگ پھنسانے والی بات ہے کہ بلا وجہ ہر بات میں سنگ پھنسا دیے. جس معاملے سے آپ کا کوئی تعلق ہی نہیں اس معاملے میں بھی آپ اپنا تعلق جوڑنے کی کوشش کریں. تو صدر مملکت صاحب جو ہیں ان کو اپنے کانسٹیٹیوشنل رول کو سامنے رکھتے ہوئے سیاست سے باز رہنا چاہیے. افتخار چودھری کا 2012 کا فیصلہ ہے. چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس افتخار محمد چودھری صاحب نے 2012 میں ایک فیصلہ دیا, اس لارجر بینچ نے ایک فیصلہ دیا کہ اس وقت کے جو صدر مملکت ہیں آصف علی زرداری صاحب وہ سیاست سے باز رہیں. صدر کا رول سیاسی نہیں ہونا چاہیے. صدر جو ہے وہ مملکت کو, وہ اسٹیٹ کو ریپرزینٹ کرتا ہے, وہ ریاست کو ریپرزینٹ کرتا ہے. یہاں پر صدر اگر کسی پارٹی کا پیٹی بھائی بن کر اس کی ترجمانی کرے گا تو سر پھر لوگ تنقید تو کریں گے. اور صدر کا رول اگر کانسٹیٹیوشنل ہونے کی بجائے انکانسٹیٹیوشنل نظر آئے گا, غیر آئینی رول نظر آئے گا, تو سر پھر لوگ تنقید کریں گے, لوگ کہکے لگائیں گے, لوگ مذاق اڑائیں گے, لوگ آپ کی جگ ہنسائی کریں گے, لوگ آپ پر لان تان کریں گے. تو صدر کا رول جو ہے وہ اس کو اس بات کی اجازت نہیں دیتا جو صدر صاحب کر رہے ہیں. سوری ٹو سے, یہ اگر صدر اس ملک کا اگر یہ حال آ گیا اس ملک کے صدر کا تو سر پھر دنیا ہمارے پر ہنس رہی ہوگی, وہ دیکھ کر ہنس رہے ہوں گے کہ عارف الوی جیسا شخص پتہ نہیں کون لے کر آیا, مجھے تو نہیں پتا, ہو سکتا ہے سلیکٹڈ ہی ہوں. تو جو بھی لے کر آئے ان کو بھی شاید شرمندگی ہو رہی ہو کہ یار یہ کس طرح کے کام کر رہے ہیں, یہ کس طرح سے آئین کو وائلیٹ کرنے کے لیے اپنے پر تول رہے ہیں. تو یہ جو صدر صاحب کر رہے ہیں یہ دراصل وہ اپنے عہدے کے ساتھ غداری کر رہے ہیں. اور الیکشن کمیشن کے جو چیف ہیں سکندر سلطان راجہ صاحب, انہوں نے بہت اچھا کیا کہ ان کو اگنور کیا اور ان سے ملاقات نہیں کی. الیکشن کمیشن کا یہ رول نہیں ہے کہ وہ صدر سے الیکشن کی تاریخ کا اعلان کروائے یا وہ صدر کو کہے کہ جی آپ انتخابات کی تاریخ کا اعلان کریں. الیکشن کمیشن نے حلقہ بندیاں کمپلیٹ ہونے کے بعد الیکشن کی تاریخ کا اعلان کرنا ہے. الیکشن کیئر ٹیکر گورنمنٹ نے کرانے ہیں, الیکشن کمیشن نے کرانے ہیں, صدر مملکت نے نہیں کرانے. یہ مملکت کو, یہ اسٹیٹ کو ریپرزینٹ کرنے والے شخص کو اپنے عہدے کو غیر سیاسی رکھنا چاہیے. یہ سیاسی ہو گئے تو سر جس طرح سے سیاسی ہوئے ہیں وہ اب جائیں گے. 1-2 مہینے رہ گئے ہیں لگ بھگ صدر مملکت کے, اس کے بعد ان کی چھٹی, ان کی رخصتی, یہ فارغ. پھر کون آتا ہے, پھر نیا صدر آئے گا, وہ آ کر ذمہ داریاں سنبھالے گا. تو یہ تو فارغ ہو جائیں گے, ان کا تو ٹائم پیریڈ ختم ہو جانا ہے. لیکن جو یہ کام کر کے جائیں گے اس کے بعد ان کی پکڑ ہونی ہے اور بڑی بری پکڑ ہونی ہے. ہو سکتا ہے یہ سائفر کیس میں گرفتار ہو جائیں. جو انہوں نے کیا, جس طرح سے انہوں نے اداروں کو متنازع بنانے کے لیے, عمران خان کو بچانے کے لیے, اسٹیبلشمنٹ کو نیچا دکھانے کے لیے, آرمی ایکٹ اینڈ آفیشل سیکرٹ ایکٹ جیسے بلز کو زیر بحث لانے کے لیے انہوں نے یہ سارا کھیل رچایا, یہ گرفتار بھی ہو سکتے ہیں. یہ بھی میں آپ کو بتا دوں, یہ کوئی چھپی ہوئی بات نہیں ہے. یہ جس دن سامنے آ گئی اس دن صدر صاحب جو ہیں ان کے چہرے کی مائیاں اڑ جانی ہیں. ہو سکتا ہے ملک چھوڑ کے چلے جائیں. اپنی رائے کا کومنٹس میں ضرور اظہار کیجئے گا. انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.